अस्सलाम वालेकुम। जब 13 जून को इजराइल ने ईरान पर अटैक किया तो इजराइल को लगा कि ये बहुत ही आसान तरीके से हमने अटैक कर दिया और सारी दुनिया अब खामोश हो जाएगी, जिस तरह वो गज़ा में कर रहे हैं। लेकिन हुआ कुछ इसके उलट इसलिए हुआ क्योंकि इस बार सारी दुनिया यकायक बोल पड़ी। पाकिस्तान, जिसको ये माना जा रहा था कि पाकिस्तान तो उसकी साइड होता है, जहाँ पे पैसा होता है वहाँ पे पाकिस्तान होता है, लेकिन हुआ उसके उलट। पाकिस्तान ने क्लियरली कंडेम किया इस अटैक को। अपनी पार्लियामेंट से उन्होंने एक जॉइंट स्टेटमेंट दिया और उन्होंने एक करारदाद जो है वो पास करी, जिसमें उन्होंने इजराइल के इस हमले को बाकायदा तौर पे कंडेम किया और ईरान के साथ अपनी हिमायत का इजहार किया। दूसरी तरफ देखा जाए, क्योंकि ऐसा लग रहा था, क्योंकि सारी दुनिया में ये माना जा रहा था कि शिया और सुन्नी का बहुत बड़ा कन्फ्लिक्ट है, ये जो कंट्रीज़ है ये आपस में डिवाइडेड है, एक शिया कंट्रीज़ है और एक सुन्नी कंट्रीज़ है। और सऊदी अरेबिया और ईरान का क्योंकि बड़े पुराने जो मसले हैं वो चलते आ रहे हैं कि सऊदी अरेबिया भी जो है वो ईरान की हिमायत नहीं करेगा। लेकिन हुआ उसके उलट। हुआ क्या, इस बार सऊदी अरेबिया ने खुलकर ईरान की हिमायत की, इजराइल के इस अटैक को उन्होंने कंडेम किया। और कतर, जिसको कि ये माना जाता है कि उसमें जो है मजहबी जो इंतहा पसंदी है वो बहुत ज़्यादा है, और कतर ने भी बाकायदा तौर पे ये साबित किया कि आज मुस्लिम उम्मा एक दूसरे के साथ ही नहीं बल्कि एक दूसरे के साथ खड़े होने में, हर एक चीज़ में एक दूसरे का साथ देने में पीछे नहीं हटेगी। और कतर ने भी बाकायदा तौर पर इजराइल के इस अटैक को कंडेम किया। तो आज मुस्लिम उम्मा ने ये साबित किया कि वो एक दूसरे के साथ बाकायदा तौर पर खड़े हैं। अच्छा, देखा यही जा रहा था कि इजराइल ने सोचा कि अगर हम ईरान पर अटैक करेंगे तो पिछली मरतबा की तरह जो 1 साल पहले उन्होंने अटैक किया था, तो ईरान ने जब वो जवाबी कार्रवाई की थी तो उनके जितने भी मिसाइल थे वो सारे इंटरसेप्ट किए जा रहे थे। और इजराइल का ये दावा था कि हमने 99% जो उनकी जो मिसाइल हैं उन सबको इंटरसेप्ट किया है, उन्होंने कोई नुकसान नहीं दिया इजराइल को। तो इजराइल से ये बड़ी गलती हो गई। तो उनको लगा कि ईरान के पास वो टेक्नोलॉजी मौजूद ही नहीं है कि जो इजराइल के जो शहर हैं उनको तबाह कर सके या उनको जाके हिट कर सके, क्योंकि उनको बड़ा ये अपने आयरन डोम का जो गुरूर था वो बहुत ज़्यादा था कि आयरन डोम दुनिया की किसी भी टेक्नोलॉजी से बहुत ज़्यादा आगे है और सारे मिसाइलों को ये इंटरसेप्ट कर सकती है। बल्कि दूसरी जानिब ईरान को भी इस चीज़ का इल्म था, उनको भी पता था कि उनके पास ये आयरन डोम मौजूद है पिछली तरह की तरह। अगर हम वही मिसाइल टेक्नोलॉजी के साथ अगर उन पर हमला करेंगे तो वो इंटरसेप्ट कर लेंगे। तो ईरान ने भी इसके उलट अपनी टेक्नोलॉजी को ना ही सिर्फ मजबूत किया बल्कि ऐसे हाइपरसोनिक मिसाइल्स अपनी टेक्नोलॉजी में ऐड किए जिन्होंने ना कि आयरन डोम को फेल किया बल्कि इजराइल के बहुत ही अहम तनसीबात पर उन्होंने जाके हिट किया। जो उनका जो मोसाद एयरबेस है, जिस एयरबेस को ये बोला जाता है कि इस एयरबेस से बैठकर जो मोसाद है ये सारी दुनिया में अपनी एजेंसी को ना ही सिर्फ कंट्रोल करती थी, गाइड करती थी, बल्कि क्लियर इंस्ट्रक्शंस भी देती थी कि किसी भी मुल्क में अगर कार्रवाई करनी है तो यही उनका जो बेस था जहाँ से उनको इंस्ट्रक्शंस मिलती थी। ईरान ने ये साबित किया कि उनके पास आज दुनिया की वो टेक्नोलॉजी मौजूद है जो ना ही सिर्फ आयरन डोम को काउंटर कर सकती है बल्कि दुनिया की किसी भी टेक्नोलॉजी को काउंटर कर सकती है। ईरान के इस जवाबी अटैक से इजराइल इतना परेशान हो गया, इतना मजबूर हो गया कि उन्होंने बार बार अमेरिका से ये कहा कि आप या तो हमारा साथ दें या तो इस जंग में आप कूद जाएं। लेकिन अमेरिका, जो डोनाल्ड ट्रंप की जो सोच थी शुरू में तो वैसे ही थी, क्योंकि उन्होंने ये ऐलान किया था जब वो G7 समिट में थे, कनाडा में, तो उन्होंने ये अपने ट्विटर पर उन्होंने बाकायदा तौर पे ट्वीट किया था कि इवैक्यूएट तेहरान नाउ। इसका मतलब दुनिया ने तो यही लिया कि शायद अमेरिका अब जल्दी जो है वो अटैक करने जा रहा है तेहरान पर। उनके जो लीडर हैं ईरान के, आयतुल्ला खामनेई, उन्होंने बाकायदा तौर पर अपनी ट्वीट के जरिए, अपने जो बयान है उसके जरिए ये जाहिर कर दिया सारी दुनिया को, अगर कोई भी दुनिया का मुल्क अगर ये सोच भी रहा है कि वो तेहरान पर अटैक करेगा, ईरान के किसी भी जगह पर अगर अटैक करेगा, तो उनको ना ही सिर्फ भरपूर जवाब मिलेगा बल्कि ऐसा करारा जवाब मिलेगा कि आज से पहले ना ही ऐसा हमला किसी ने देखा होगा, ना ही सोचा होगा। अच्छा, अमेरिका इतना मजबूर क्यों हुआ कि वो अपनी बात से पलट गया
کہ انہوں نے جو ٹویٹ کیا تھا کہ ایواکویٹ تہران ناؤ، اور انہوں نے کوئی بھی اٹیک نہیں کیا. دنیا تو حالانکہ یہ سوچ رہی تھی کہ امریکہ بڑا اٹیک کرے گا ایران پر اور ایران کے ساتھ کوئی بھی کھڑا نہیں ہوگا. لیکن امریکہ نے یہ اپنا یو ٹرن اتنا بڑا کیوں لے لیا؟ نمبر 1 وجہ اس کی جو تھی، انہوں نے حال ہی میں ایک ٹریڈ ڈیل کی ہے جو کہ $1 ٹریلین اور اس سے اوپر ہے سعودی عربیہ کے ساتھ. انہوں نے دیکھا کہ سعودی عربیہ کلیئرلی سپورٹ کرتا ہے ایران کو، اور کیونکہ وہ اسرائیل کے بہت زیادہ خلاف ان کو پتہ ہے. دوسری طرف قطر، جن سے ان کی اتنی بڑی ڈیل ہوئی ہے، وہ بھی ان کے خلاف ہو گیا. اس کے بعد یو اے، ان کے ساتھ ان کی ڈیل ہوئی جب وہ مڈل ایسٹ کا بھی جو حال ہی میں انہوں نے 2-2.5 مہینے پہلے جو ٹرپ کیا ہے، اس میں یو اے نے بھی اسرائیل کا جو ہے وہ ساتھ دینے سے انکار کر دیا، ان کے خلاف ہو گئے. اور دوسری طرف چائنا اور رشیا جیسی سپر پاور طاقتیں یہ بھی جڑ گئی ایران کے ساتھ. تو امریکہ کو لگا کہ اتنا چھوٹا ملک ایک اسرائیل، اگر اس کی وجہ سے ہم اتنے بڑے ملک ایران جس کے اتنے زیادہ آج کل دوست بن گئے ہیں، اگر ان کے خلاف ہم جنگ میں کود گئے تو یہ ہمارے لیے نہ ہی صرف ملٹری وائز نقصان ہوگا بلکہ اکنومیکلی تو امریکہ کے لیے بہت بڑا نقصان ہوگا. یہ تو امریکہ کیونکہ بہت زیادہ سمجھدار ہے، وہ امریکہ کی ایک ٹرم ہے کہ دیر آر ناٹ پرماننٹ الائز اور ناٹ پرماننٹ اینیمیز. ان کے نہ ہی کوئی پرماننٹ الائز ہے، نہ ہی کوئی پرماننٹ اینیمیز ہے. جب تک ان کو فائدہ مل رہا ہے وہ اس جنگ میں شامل رہیں گے. جب تک انہوں نے دیکھا کہ اسرائیل سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں مل رہا، وہ اس جنگ سے پیچھے ہٹ جائیں گے. اور اسرائیل کو بھی اس چیز کا بہت زیادہ علم ہے. اب دیکھا یہ جا رہا ہے کہ ہوگا کیا؟ ہوگا بالکل ایک بات سمپل ہے. ایران نے سمپلی کہہ دیا ہے کہ ہمارے پاس آج دنیا کی وہ ساری ٹیکنالوجیز موجود ہیں جو دنیا کی کسی بھی آرمی کے لیے ایک بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. ہاں، ان کی ایئر فورس کمزور ہو سکتی ہے، لیکن جو میزائل ٹیکنالوجی میں جو انہوں نے مہارت حاصل کی ہے کہ وہ ڈائریکٹ اسرائیل پر حملہ کر سکتی ہیں. اسرائیل کو لگا کہ اگر ہم ان پر اٹیک کریں گے تو یہ پچھلی بار کی طرح جو ہے ہمارے اوپر اٹیک کریں گے، اور ہمارا آئرن ڈوم اتنا مضبوط ہے کہ وہ ہمیں پہلے ہی آگاہ کر دیتا ہے کہ کوئی میزائل آنے والا ہے اور ہم ان کو انٹرسیپٹ کر لیتے ہیں. دوسرا، اسرائیل کو یہ بھی لگا کیونکہ عراق بہت پاس ہے ایران کے اور امریکن بیسز وہاں پہ موجود ہیں، تو جوابی کارروائی میں ایران جو ہے وہ امریکن بیسز پہ اٹیک کرے گا. اور امریکہ کو ایک بہت ہی بڑا ان کے لیے ایک بات نکل کے آئے گی، ان کے لیے ایک موقع مل جائے گا ان کو کہ ایران نے کیونکہ ہمارے اوپر اٹیک کیا ہے تو ہم جوابی کارروائی پہ ایران پہ اٹیک کرتے ہیں. تو ایران نے بڑی سمجھداری سے یہ اٹیک نہ ہی صرف اسرائیل پر کیا اور بہت ہی کلیئرلی انہوں نے پرسائزلی یہ اٹیک کیا، اور یہ اٹیک بہت بڑا کامیاب ثابت ہوا. اور جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ آج کل کے اس دور میں جنگ کرنا ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے. اب آپ نے حال ہی میں دیکھا انڈیا اور پاکستان کی جو سچویشن آئی تو ڈی ایسکیلیٹ کرنے میں بہت ہی تھوڑا سا ٹائم لگا. تو جنگ کرنا تو میرے نہیں خیال کہ کسی کے فائدے میں ہوگا، چاہے وہ ایران ہو چاہے وہ اسرائیل ہو. اور مجھے لگتا ہے کہ اس جوابی وار کے بعد، ایران کے اس جوابی وار کے بعد اسرائیل بھی بہت زیادہ ٹھنڈا پڑ گیا ہے، اور اس کو یہ پتہ ہے کہ امریکہ بیچ میں نہیں آنے والا. اور امریکہ یہ غلطی کبھی بھی نہیں کرتا. امریکہ ہمیشہ فرام دا بیک اینڈ وہ سپورٹ ضرور کرتا ہے، لیکن جو ہے ڈائریکٹ کبھی بھی نہیں آتا کسی کی جنگ میں. اور اللہ خیر کرے گا، دیکھیں کیا ہوتا ہے. ورنہ ایز اے پاکستانی، ایز اے مسلم، ہماری سپورٹ تو ہمیشہ ایران کے ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ ایران کے ساتھ ہیں. وی اسٹینڈ وتھ ایران. ایران ہیز رائٹ ٹو ڈیفینڈ اٹ سیلف، اینڈ ایز اے پاکستانی، ایز اے مسلم، I support Iran. Assalamu alaikum.